क्या है ये सब? क्यों बुलाया है मुझे यहाँ? आधी रात का वक्त था। बिनफशा सो रही थी जब उसे फ़ोन पर कॉल आई कि उसके भाई का एक्सीडेंट हो गया। वो किसी को बताए बगैर भागी भागी उस एड्रेस पर पहुंची, मगर वहाँ ऐसा कुछ नहीं मिला था। तभी वो गुस्से से चिल्लाने लगी। मुलाजमा ने आगे बढ़ते उसे पकड़ा और अपने साथ एक कमरे में ले जाने लगी। छोड़ो छोड़ो मुझे, वो मुसलसल मुज़ाहमत कर रही थी, लेकिन वो उसकी ना सुनती उसे कमरे में ले गई। जो ही कमरे की लाइट ऑन हुई, बेड पर बैठे वजूद को देखकर खौफ से उसके वजूद में सनसनी दौड़ गई। वो उसके बाप और भाई का सबसे बड़ा दुश्मन बलाज शाह था, जिसने उसी वक्त उसे ऐसे ज़बरदस्ती वहाँ कमरे में बुलाया था। देखकर पहचान तो गई होगी ना? बलाज शाह तमसखराना लहजे में कहते उसके खौफ से जर्द पड़ती रंगत को देखते हुए बोला। बिनफशा जो अपने भाई से बेहद मोहब्बत करती थी, बिना सोचे समझे बदहवासी में वहाँ पहुँच गई। जैसे ही वो आलीशान ड्राइंग रूम में दाखिल हुई, उसे वहाँ कोई ज़ख्मी नज़र न आया। उससे पहले कि वो कुछ पूछती, मुलाजमा उसे खींचते कमरे में ले गई। जहाँ बैठा वो उसे देख कहका लगा गया और सामने सोफे पर बैठ गया। तुम्हारा भाई बिल्कुल ठीक है बिनफशा, लेकिन अब तुम्हारी खैर नहीं। बिलाज की आंखों में नफरत की चमक थी। बिनफशा का रंग फक हो गया। बिलाज, ये क्या मजाक है? तुमने इतना बड़ा झूठ क्यों बोला? बिनफशा बिलाज को अच्छे से जानती थी। वो उसका कज़न था, लेकिन सियासत में उसके बाबा, भाई और उसकी पार्टी के कुछ तनाज़ात चल रहे थे। बिलाज खड़ा हुआ और उसके करीब आकर बोला, ये झूठ नहीं जाल था। तुम्हारे बाप ने मेरे बाप के सफ़ेद बालों की तौहीन की थी, मेरी पार्टी की तौहीन की। आज मैं इसका बदला तुमसे लूँगा। मैंने मीडिया को खबर कर दी है कि तुम रात के इस पहर यहाँ मेरे साथ तन्हाई में मौजूद हो। कल सुबह जब ये खबर तुम्हारे भाई और बाप तक पहुँचेगी तो वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। बिनफशा की आंखों में आंसू आने लगे, लेकिन उसने खुद को संभाला। उसने सुकून से कहा, बिलाज, मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद न थी। तुम बहुत अमीर हो, लेकिन तुम्हारी सोच बहुत गरीब है। मेरे घर वालों ने अगर तुम्हारे वालिद और तुम्हारे साथ बुरा किया तो इसका हिसाब अल्लाह करेगा, या तुम उनसे लो। लेकिन तुम एक लड़की को धोखे से बुलाकर अपनी मर्दानगी साबित कर रहे हो। क्या तुम्हारी दौलत तुम्हें यह नहीं सिखा सकी कि दुश्मनी मर्दों से की जाती है? आखिर मैंने क्या बिगाड़ा तुम्हारा? बल्कि हमेशा तुम्हें एक कज़न की तरह ट्रीट किया, और बदला में तुम मेरी इज़्ज़त ख़राब करना चाहते हो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। वो कहती वहाँ से जाने लगी। उसकी बात सुनते बिलाज का गुस्सा और जुनून अब हदें पार कर चुका था। जैसे बिनफशा ने जाने के लिए कदम बढ़ाया, बिलाज के इशारे पर उसके दो कद आवर मुलाजम आगे बढ़े। उन्होंने बेदर्दी से बाजुओं से उसे जकड़ लिया और ज़बरदस्ती घसीटते हुए वापस सोफे पर बिठा दे। बिनफशा दर्द और खौफ से गिरा रही थी। बिलाज, ये क्या बदतमीज़ी है? छोड़ो मुझे। बिलाज अपनी महंगी शराब का गिलास हाथ में लिए उसके सामने आया। उसके चेहरे के करीब झुककर सर्द लहजे में बोले, इतनी आसानी से नहीं बिनफशा। तुमने सोचा था कि तुम अपनी बातों से मेरा दिल पिघला लोगी? मैंने कहा था ना कि मैं बदला लूँगा, और मेरा बदला सिर्फ बदनामी नहीं बल्कि उम्र भर की कैद है। उसने पास पड़े मेज़ से निकाहनामे के कागजात उठाए और बिनफशा के सामने पटख दिए। अभी और इसी वक्त तुम्हारा निकाह मुझसे होगा। मैं तुम्हें इस घर की मलका नहीं बल्कि अपनी नफरत की निशानी बनाकर रखूँगा। तुम्हारे बाप और भाई को जब ये पता चलेगा कि उनकी मगरूर बेटी अब मेरे कदमों की धूल है, तब मेरा कलेजा ठंडा होगा। फिर बेशक मुझसे तलाक लेती रहना, लेकिन मैं उनके चेहरे पर बेबसी और जिल्लत देखना चाहता हूँ जो उन्होंने मुझे दी थी। बिनफशा ने तड़प कर उससे हाथ छुड़ाने की कोशिश की। मैं कभी इस निकाह के लिए हाँ नहीं कहूँगी। तुम ज़बरदस्ती कर सकते हो, लेकिन मेरा दिल कभी नहीं जीत सकोगे। वैसे भी इस सब में मेरा क्या कसूर है? वो रोती हुई बोली। बिलाज ने एक शफ़ाक मुस्कुराहट के साथ उसका जबड़ा थामा। मुझे तुम्हारे दिल की ज़रूरत भी नहीं है। मुझे सिर्फ तुम्हारी वो शिकस्त देखनी है जो तुम्हारे ख़ानदान के गरूर को तोड़ दे। काजी साहब बाहर इंतज़ार कर रहे हैं और ये मुलाजिम तब तक तुम्हारे करीब खड़े रहेंगे जब तक तुम्हें इस कागज़ पर दस्तखत नहीं कर देती। काली रात का सन्नाटा बिनफशा की चीख और मिन्नतों और बिलाज के इंतकामी जुनून से भर चुका था। बिलाज अपनी दौलत और ताकत के नशे में ये भूल चुका था कि ज़बरदस्ती के रिश्ते गार नहीं जहन्नुम बसाया करते हैं। बिनफशा की आंखों से गिरने वाला हर आंसू उसकी बर्बादी की पहली ईंट बन रहा था, लेकिन वो उस वक्त बस इससे इंतकाम लेना चाहता था। एक आखिरी बार सोच लो बिलाज, मैं सिर्फ एक बदले का शिकार नहीं बल्कि तुम्हारी कज़न भी हूँ। बेशक हमारा रिश्ता इतना करीबी नहीं, लेकिन हम कज़न्स और दोस्त रह चुके हैं। और तुम जानते हो साहब, मैंने कुछ नहीं किया और मेरा इस सब से कोई वास्ता नहीं। तुम भाई और बाबा से बात करो, मामलात ठीक भी तो हो सकते हैं। इस तरह निकाह करके तुम हालात मज़ीद ख़राब कर रहे हो। वो रोती मुसलसल उसकी मिन्नत समाजत कर रही थी, लेकिन वो उस वक्त कुछ सुनने को तैयार न था। कुछ ही देर में उसके सर पर एक चादर ओढ़ दी गई। निकाह का वो मंजर किसी जश्न का नहीं बल्कि एक मातम का समा पेश कर रहा था। कमरे में मौजूद भारी पर्दे और कीमती फानूस की रोशनी उस घुटन को कम करने में नाकाम थी जो वहाँ मौजूद हर इंसान महसूस कर रहा था। दरमियान में एक बड़ी मेज़ पर निकाहनामा रखा था। एक तरफ काजी साहब बैठे थे जिनके चेहरे पर उस गैर फितरी खामोशी को देखकर तशवीश के आसार थे। बिलाज के दो वफादार मुलाजिम बिनफशा के दाएं बाएं किसी पहरेदार की तरह खड़े थे, जैसे वो कोई दुल्हन नहीं बल्कि कोई मुजरिम हो। वो खुद एक महंगे लेदर सोफे पर टांग धरे बैठा था। उसके हाथ में कलम था और आंखों में इंतकाम की वहशियाना चमक।
उस पर बिनफशा की कोई बात भी असर नहीं कर रही थी। बेशक वो उसका दूर का कज़न था और उसके साथ उसकी काफ़ी बनती भी थी, लेकिन वो इस सब में अपनी और अपने बूढ़े बाप की तजलील नहीं भूल सकता था। जो बिनफशा के बाप और भाई ने उनकी पार्टी पर गलत इल्ज़ाम लगाकर उन्हें अवाम और मीडिया की नज़रों में झुकाया। वो जानते भी थे कि उनके आपस में रिश्तेदारी है, लेकिन इसके बावजूद बिनफशा के वालिद ने दूसरी पार्टी के साथ हाथ मिला के उन्हें पीछे करने के लिए ये चाल चली थी। वो अपने बाप की इज़्ज़त का बदला ज़रूर लेगा। उसने इसी दिन कसम खाई थी और बिनफशा में तो जान थी। उसके घर वालों की सबकी लाडली और बेइंतहा हसास और मोहब्बत करने वाली बिनफशा की वालदा बिल्लाज शाह के वालिद की कज़न थी। बिनफशा की वालदा फौजिया बेगम बहुत नेक दिल और अच्छी खातून थी। उनका बड़ा बेटा अली और उससे छोटी बिनफशा थी। उन्हें खुद भी ये सियासत और इससे जुड़े लोग पसंद न थे। उन्होंने अपने शौहर को बहुत रोका, लेकिन वो सियासत का हिस्सा बनने से ना रुके, और जब अली बड़ा हुआ तो उसने भी बाप को देख कर ये राह चुनी। बिल्लाज को वो अपना बेटा कहती थी। बिल्लाज की वालदा बचपन में वफात पा गई थी और उसके वालिद ने दूसरी शादी ना की। यही वजह थी कि बिल्लाज को अपने बाबा जान से बहुत मोहब्बत थी। काजी साहब ने लरजती आवाज़ में बिनफशा से मुखातिब होकर कहा, बिनफशा बीबी वल्दियत, आपका नाम बिल्लाज वालद से बामुताबिक हक महर 5 करोड़ रुपए तय पाया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कमरे में मौत जैसी खामोशी छा गई। बिनफशा की नज़रें फर्श पर जमी थी। उसके लब हिल रहे थे, लेकिन आवाज़ बाहर नहीं आ रही थी। उसे अपने भाई का वो मुस्कुराता चेहरा याद आ रहा था, जिसकी ज़िंदगी का झूठा वास्ता देकर उसे यहाँ लाया गया था। बोले, बिनफशा, काजी साहब पूछ रहे हैं। बिल्लाज का लहजा किसी शिकारी की तरह था जो अपने शिकार को तड़पता देखकर लुत्फ़अंदोज़ हो रहा हो। बिनफशा ने आंखों में आंसू भरी इल्तिजा ली। उसे देखा था कि शायद वो अपने इस फैसले से पीछे हट जाए, लेकिन उसका फैसला अटल था। उसने निगाहें मोड़ ली थी। साफ मतलब था कि जवाब दो। बिनफशा ने गहरी सांस ली। उसकी आंख एक आंसू टपक कर निकाहनामे के सफ़ेद कागज़ पर गिरा। उसने बंद गले से बमुश्किल अल्फाज अदा किए, कबूल है। ये लफ्ज़ नहीं था, एक कैदी की जंजीरों की छनकार थी। काजी साहब ने बारी बारी 3 बार यही अमल दोहराया। हर बार कबूल है कहते वक्त बिनफशा को ऐसा महसूस हुआ जैसे उसकी रूह उसके जिस्म से जुदा हो रही हो। आंखों से आंसू ज़ारों कतार बहने लगे। वो उठा, मेज़ के करीब आया और इंतहाई गरूर से निकाहनामे पर दस्तखत किए। उसने कलम वहीं फेंका और बिनफशा की तरफ देखकर एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ कहा, मुबारक हो बिनफशा बिल्लाज शाह, आज से तुम मेरी मलकियत हो। वो तमाम गरूर जो तुम्हारे बाप और भाई की पहचान था अब मेरे जूतों तले है। तमसखर आमेज़ लहजे में कहते वो मुस्कुरा दिया। मुलाजिम पीछे हट गए। काजी साहब दुआ करवा के जल्दी से वहाँ से निकल गए और बिनफशा वहीं फर्श पर ढेर हो गई। काली रात के इस पहर एक झूठे हादसे की खबर ने उसे एक सच्ची उम्र भर की कैद में धकेल दिया था। तुम्हें खुदा कभी माफ़ नहीं करेगा। तुमने मेरे बाबा भाई का बदला मुझसे लिया। मेरी मम्मा को कितनी मोहब्बत थी तुमसे, कितना यकीन करती हैं वो तुम पर। सोचा है तुमने जब उन्हें तुम्हारी इस हरकत का इल्म होगा तो उनका दिल कितना टूटेगा। वो मासूम जान अपनी सुर्ख और सफ़ेद चेहरे से आंसू साफ करते हुए बोली, मुझे कोई परवाह नहीं किसी की। जब मेरा दिल मेरी तकलीफ़ किसी को दिखाई नहीं देती तो मैं क्यों सोचूं किसी के बारे में। उसका लहजा पहले से ज़्यादा जहरीला हो चुका था। उसने झुकते बिनफशा का बाजू मजबूती से दबोचा और उसे घसीटते हुए कमरे के वस्त में ले आया, जहाँ बिस्तर को एक दुल्हन की सेज की तरह सजाया गया था। फूलों की भीनी भीनी खुशबू उस वक्त बिनफशा को किसी मैयत के फूलों जैसी लग रही थी। मतलब कि पहले से सारे इंतजामात किए जा चुके थे। ये सब एक सोची समझी प्लानिंग के तहत हुआ था। बिल्लाज ने उसे बिस्तर पर जोर से धक्का दिया और खुद उसके सामने खड़ा होकर तंज़िया मुस्कुराहट के साथ बोला, बस यही बस तुम्हें देखना चाहता था। कल तक सारे मीडिया और लोगों में तुम्हारे और मेरे निकाह के चर्चे होंगे। सुल्तान साहब की बेटी रात की तारीकी में अपने आशिक से मिलने गई थी और वहीं उसे रंगे हाथों पकड़ते उसके कज़न बिल्लाज शाह ने उसकी इज़्ज़त बचाने की खातिर उससे निकाह कर लिया। बिल्लाज शाह कहका लगाता बोला। उसकी खुशी और कहके की गूंज से पूरे कमरे में गूंज उठी। देखते ही अब तुम्हारे बाप और भाई को उन्हें पता चलेगा कि उनकी अना किस तरह खाक में मिलाई गई है। उसने बिनफशा को छोड़ दिया और कमरे की दूसरी तरफ चला गया। बिनफशा उसकी बातें सुनती शौक की कैफियत में मुब्तला बिस्तर पर बैठी काँप रही थी। वो जानती थी कि उसकी ज़िंदगी अब कभी पहले जैसी नहीं रहेगी। इंतकाम की आग ने बिल्लाज को मुकम्मल तौर पर जकड़ लिया था और वो इस आग में एक बेगुनाह मोहरा बन गई थी। वो बैठी आंसू बहा रही थी और अपनी किस्मत पर मातम कुना थी। सुबह क्या होगा जब उसके घर वालों को पता चलेगा। उसकी यूनिवर्सिटी में जब उसकी दोस्तों तक ये खबर पहुंचेगी, सोच सोच कर उसका दिमाग फटने लगा। उसकी मासूम सिसकियाँ कमरे में गूंज रही थी। बिल्लाज जो दूसरी जानिब जाता सिगरेट नोशी कर रहा था, उसके शातर दिमाग ने तेज़ी से अपना काम किया था और वो लबों पर जानलेवा मुस्कुराहट लिए कदम कमरे की जानिब बढ़ा गया। बिल्लाज के कदमों की चाप सुनते उसे किसी खतरे की घंटी महसूस हुई थी। वो सिसकियाँ भरते हुए उसे अपनी जानिब आता देख पीछे हटने लगी, लेकिन बिल्लाज ने झुककर उसका चेहरा अपनी गिरफ्त में लिया। उसकी आंखों में हमदर्दी का एक ज़रा भी ना था।
सिर्फ एक वहशियाना सुकून था जो उसे बिनफशा की बेबसी देखकर मिल रहा था। रो बिनफशा, जितना रो सकती हो रो। उसने उसके आंसुओं को अपने अंगूठे से साफ करते हुए सरगोशी की। क्योंकि तुम्हारे ये आंसू मेरे इंतकाम की फसल को सैराब कर रहे। मैंने बहुत सोचा था कि तुम्हारे बाप को किस तरह ऐसी तकलीफ़ दूँ जो नस्लों तक याद रह जाए। उसने बिनफशा के चेहरे के करीब झुककर इंतहाई शफ़ाक लहजे में कहा, और अब मुझे वो तकलीफ़ का ज़रिया मिल चुका है जिससे वो तड़प तड़प कर मरेगा। मैं इस रिश्ते को सिर्फ कागज़ी नहीं रखना चाहता। मैं चाहता हूँ कि जब कल सुबह तुम्हारे बाप और भाई यहाँ आए तो वो अपनी बेटी की आंखों में वो शिकस्त देखें जो कभी मिट ना सके। और मेरा इंतकाम तब मुकम्मल होगा जब तुम मेरी नस्ल बढ़ाओगी, मुझे वारिस देखकर। तसव्वुर करो बिनफशा, जब तुम्हारा वो मगरूर बाप अपने दुश्मन के खून को तुम्हारी गोद में देखकर तब जो अजियत उसे होगी वो मेरे तड़पते हुए दिल को सुकून देगी। वो सफाकियत से कहता उसको मंजमद कर गया। बिनफशा का सांस हलक में अटक गया। तुम इतने गिर सकते हो बल्लाज, मैंने कभी सोचा ना था। तुम क्या एक मासूम जान को भी अपनी नफरत का ज़रिया बनाओगी? उसने कांपते हुए पूछा। ठीक है बाबा, जो किया गलत किया। तुम्हारी इंसल्ट की, तुम्हारे बाप की पगड़ी उछाली, सब गलत, बहुत गलत। तुमने क्या किया? बदले में मुझे इस सब का निशाना बनाया। इस सब में मैं कहाँ हूँ? तुम्हें अभी भी एहसास नहीं हो रहा कि तुम मुझ पर कितना बड़ा जुल्म करते जा रहे हो? कुछ और ना सी, लेकिन कज़न होने के नाते तुम मुझ पर रहम कर सकते हो। मैंने कुछ नहीं बिगाड़ा तुम्हारा। वो रोते हुए उसे कायल करने की नाकाम कोशिश कर रही थी। बल्लाज ने एक सर्द कहका लगाया और उसके बाल गिरफ्त में लेकर उसे अपनी जानिब खींचा। तुम्हारे ख़ानदान ने मेरे बाप को जिस मकाम पर ला खड़ा किया था वहाँ से वापसी का रास्ता सिर्फ यही है। मैं तुम्हें वो दाग दूंगा जिसे तुम्हारे भाई की गैरत कभी धो नहीं पाएगी, और तुम्हारा बाप इसे अपनी तकदीर समझकर जीते जी मर जाएगा। मुझ पर इस वक्त तुम्हारी कोई बात असर नहीं करेगी। जो ज़ख्म मुझे मिला है वो अब तुम्हारे घर वाले भी बर्दाश्त करेंगे। बाहर काली रात का मौसम मजीद संगीन हो चुका था, जैसे कुदरत भी जुल्म पर नोहक ना हो। बल्लाज ने कमरे की तेज़ रोशनी मदम कर दी और बिनफशा को एहसास हुआ कि वो इस दरिंदे के सामने बिल्कुल नहती है जिसने अपनी अना की खातिर इंसानियत की तमाम हदें पार कर दी थी। काली रात की खामोशी अब बिनफशा की सिसकियों से बोझल हो चुकी थी। वो अपने बचाव की हर मुमकिन कोशिश करती, लेकिन बल्लाज के सर पर सवार इंतकाम जनून उसे कुछ न सुनने समझने दे रहा था। इसके लिए बिनफशा एक इंसान नहीं बल्कि उसके धुन की वो कमज़ोरी थी जिसे कुचल कर वो अपनी अना को तस्कीन देना चाहता था। बिनफशा की आंखों से गिरते आंसू उसकी शर्ट को भगो रहे थे, लेकिन उसका दिल पत्थर का हो चुका था। उसने बिनफशा के हाथों को बेदर्दी से जकड़ लिया ताकि वो उसे खुद से दूर न धकेल सके। बल्लाज, खुदा के लिए छोड़ दो, क्या तुम्हें मुझ पर ज़रा भी रहम नहीं आता? बिनफशा ने आखिरी बार इल्तिजा की। उसकी आवाज़ में बेबसी की इंतहा थी। बल्लाज ने उसके चेहरे के बिल्कुल करीब होकर सर्द लहजे में कहा, रहम का लफ्ज़ मेरी लुगत में तुम्हारे ख़ानदान ने ख़त्म कर दिया था। आज की रात सिर्फ मेरी है और मेरा ये इंतकाम तुम्हारी रूह तक को ज़ख्मी कर देगा। उसकी इल्तिजा को नज़रअंदाज करते हुए उस पर झुकता चला गया, जैसे वो उस काली रात के अंधेरे में अपनी इंसानियत को हमेशा के लिए दफन कर देना चाहता हो। कमरे के दरो दीवार उस जुल्म के गवाह बन रहे थे जहाँ ताकत ने कमज़ोरी को कुचल दिया था और एक झूठी जीत के बदले एक मासूम की ज़िंदगी हमेशा के लिए बदलने वाली थी। बाहर चलती हवाओं की साई साई बिनफशा की दबी हुई आवाज़ को अपने अंदर समो रही थी और बल्लाज की नफरत ने इस मुकद्दस रिश्ते को एक अज़ियतनाक खेल में तब्दील कर दिया था। अगली सुबह जब सूरज तलू हुआ तो बिनफशा के घर वालों के लिए किसी की आमद से काम न था। बिनफशा का भाई अली, जिसके एक्सीडेंट का झूठ बोलकर उसे बुलाया गया था, वो तो घर था ही नहीं। किसी ज़रूरी काम से वो शहर से बाहर गया हुआ था। वो जब घर में दाखिल हुआ तो उसे अपनी बहन कहीं ना मिली। फ़ोन बंद था और रात भर की खामोशी अब चीखों में बदलने वाली थी। उसी वक्त बल्लाज के घर से एक मुलाजिम अली के घर पहुंचा और लिफाफा उसके हाथ में थमाया। इसमें निकाहनामे की फ़ोटो कापी और एक मुख्तसर सी तारीर थी। तुम्हारी बहन अब मेरे घर की जीनत है। तुम्हारे बाप ने मेरी इज़्ज़त उछाली थी, मैंने उसकी जड़ काट दी। अगर अपनी बहन से मिलना है तो मेरे फार्म हाउस आ जाओ, लेकिन याद रखना वो अब तुम्हारी बहन नहीं बल्कि मिसेस बल्लाज शाह है। अली का खून खोल उठा। उसने गुस्से में दीवार पर मुक्का मारा। इस बल्लाज की ये जुर्रत, मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। उसके बाप का तो जैसे सांस ही रुक गया। जिस बेटी को उन्होंने पलकों पर बिठा कर पाला था वो इंतकाम की भीड़ चढ़ चुकी थी और फौजिया बेगम का रो रो कर बुरा हाल। ये मैं कुछ नहीं जानती, मेरी बच्ची मुझे ला कर दो। ऐसा कैसे हो सकता है कि रातों रात मेरी बच्ची घर से गायब हो गई? मैंने आपको कहा था सुल्तान साहब कि आप दोनों की वजह से मेरी बच्ची को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, लेकिन आप नहीं माने। पहले मेरे बेटे को उस दलदल में घसीटा और अब मेरी बेटी, उनकी आहें और सिसकियाँ लाउंज में गूंज रही थी। मुलाजिम अलग सर झुकाए सांस रोके खड़े थे। सुल्तान साहब का खून खोलने लगा था। चलो अली, आज इस बल्लाज को हम जिंदा नहीं छोड़ेंगे। इश्ताल अंगेज़ लहजे में आंखों में सुर्खी लिए वो बाहर की जानब कदम बढ़ा गए। बंगले के बाहरी गेट खुले थे। बल्लाज ड्राइंग रूम में बड़े सुकून से नाश्ता कर रहा था, जबकि बिनफशा की रो रो कर आंखें खुशक हो चुकी थी। वो दूर एक कोने में खिड़की से बाहर देख रही थी। उसकी आंखें सूजी होती। अली धाड़ते हुए अंदर दाखिल हुआ। बल्लाज कमीने इंसान, मेरी बहन कहाँ है? उसे अभी हमारे हवाले कर, निकल बाहर, हरामखोर कहीं के छुप के बैठा है। अली इश्ताल में धाड़ता अंदर दाखिल हुआ तो वो जो सामने बैठा बड़े आराम से चाय पी रहा था उसे आता देख इशारे से मुलाजिम को पीछे हटने को कहा। तुम्हारी बहन
तुम शायद गलत पते पर आए हो। बनफशा मेरी बीवी है और एक शौहर का अपनी बीवी पर पूरा हक होता है। वो चाय का कप लबों से लगाता बेइंतहा सुकून से बोला तो अली उसकी बात पर कलश उठा। बनफशा के बाप ने लरजती आवाज़ में कहा, बल्ला शाह, तुम्हारी दुश्मनी हमसे थी, इसमें मेरी मासूम बच्ची का क्या कसूर? इसे छोड़ दो, हम तुम्हारी हर शर्त मानेंगे। वो जो घर से शदीद तैश में निकले थे, लेकिन जहाँ आते सारी सूरत हाल बदल चुकी थी, तो वो कदर नरम लहजे में बोले। बल्लाज खड़ा हुआ, उसकी आंखों में कुछ अर्सा पुरानी तजलील की याद ताज़ा हो गई। शर्त? मेरी सिर्फ एक शर्त थी कि तुम लोगों की अना को खाक में मिलता देखो, और देखो आज तुम मेरे सामने हाथ जोड़ रहे हो। यही वो मुकाम है जहाँ मैं तुम्हें देखना चाहता था। मैंने तुम दो लोगों के साथ रिश्ते का लिहाज किया, लेकिन तुम लोगों ने आस्तीन का सांप बनते हमें ही डंग मार दिया। मैं चाह कर भी अपने बाबा की वो तजलील और हम पर लगाए उन झूठे इल्ज़ामात को नहीं भुला सकता जो तुम दोनों बाप बेटे ने मिलकर हमें और हमारी पार्टी को गिराने की रजील हरकत की थी। अब मेरा पूरा बदला पूरा होगा जब हर न्यूज़ और हर मैगज़ीन आपके आज की ताज़ा खबर होगी कि सुल्तान साहब की बेटी रात के अंधेरे में फ़रार हो गई। वो मुस्कुराते चेहरे से उनके सुरख चेहरों को देखने लगा। अली जो तैश में आता आगे बढ़ने लगा था, सीढ़ियों में खड़ी बनफशा को देखकर उसकी जानिब बढ़ा और उसका हाथ पकड़कर खींचने की कोशिश की। बनफशा, चलो यहाँ से, हम इस निकाह को नहीं मानते, यह ज़बरदस्ती हुआ है। वो जो अपने भाई को देखकर खून के आंसू रो रही थी, उसकी इस बात पर उसने अपना हाथ छुड़ा लिया। उसके चेहरे पर एक अजीब सी संजीदगी थी। उसने अली की आंखों में देखकर कहा, भाई अब बहुत देर हो चुकी है। अगर मैं अब आपके साथ घर गई तो लोग बल्लाज को नहीं, मुझे और आपको मलामत करेंगे। इसने जो खेल खेला है इसमें जीत इसी की हुई है। मैं आपकी पगड़ी उछलने नहीं दूंगी। मैं अपनी इज्जत को मज़ीद रुसवा होते नहीं देख सकती। वो रोती हुई बोली और अयान की तरफ मुड़ी, जिसके चेहरे पर अभी भी वही फातिहाना मुस्कुराहट थी। बल्लाई, तुम जीत गए ना। अब देखो कि ये जीत तुम्हें कितना सुकून देती है। मैं यहाँ रहूँगी तुम्हारी बीवी बनकर, लेकिन तुम्हारे लिए एक ऐसी सज़ा बनकर जिसका तुमने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। तुमने मुझे ख़रीदा है, मेरा सुकून नहीं। बल्लाज की मुस्कुराहट धीरे धीरे गायब होने लगी। उसे एहसास हुआ कि बनफशा को यहाँ रख कर उसने अपने ही दुश्मन को अपने सबसे करीब कर लिया है। उसने अब वही में रहने का फ़ैसला कर लिया था, लेकिन ये रहना किसी रवायती बीवी का नहीं था, बल्कि एक ऐसी खामोश चट्टान का था जिससे टकराकर बल्लाज का गरूर रोज़ टूटने वाला था। वह वापस जाकर क्या करती? लोग उसी पर थू थू करते और वही रहकर अपना बदला लेगी। उसने यही फैसला किया था। आप लोग जाएं बाबा और भाई, मैं आप लोगों के साथ वापस नहीं जाना चाहती। वो एक सख्त फ़ैसला ले चुकी थी। तुम्हारा दिमाग ख़राब है बनफशा। तुम कैसे एक ऐसे इंसान के साथ रहने के लिए राज़ी हो सकती हो जिसने धोखे से तुमसे निकाह किया और अब तुम्हें यहाँ ज़बरदस्ती रखा हुआ है? तुम इसकी कैद नहीं हो। अभी हम जिंदा हैं। चलो तुम हमारे साथ, हम सब देख लेंगे। तुम्हारी इज्जत पर कोई हरफ नहीं आएगा। अभी तुम्हारा बाप और भाई जिंदा है। वो दोनों सुर्ख रंग आंखों और चेहरे से संजीदा लिए हुए बोले, तो ये सब भी आप दोनों की वजह से हुआ है। मैं आपको बचाने आपके एक्सीडेंट का सुनकर यहाँ आई थी। आप दोनों को मम्मा ने कितना कहा कि इस फरेब और रियाकारी से निकल आओ, जहाँ एक एक कदम गलत है, जहाँ सच का नामो निशान नहीं। लेकिन आप दोनों नहीं माने और आप देख लें, अंजाम आपके सामने है। आप दोनों के एक गलत फैसला और झूठ की वजह से आज मैं इस हाल में हूँ। आप लोग ना झूठ बोलते, ना अंकल पर गलत इल्ज़ाम लगाते, तो आज मेरा ये हाल ना होता। जाएं आप लोग। अगर मैं आज आप लोगों के साथ आ भी जाऊँ तो क्या गारंटी है कि कल को कोई और बदला लेने के लिए मुझे अपना निशाना नहीं बनाएगा। वो रोती सुरख सूजी आंखों से उन्हें देखती बोली। वहाँ से वापस ऊपर कमरे की जानिब बढ़ गई। पीछे वो दोनों बाप बेटा साकत से उसे जाता देखते रहे। बल्लाज तज़हीक भरी आंखों से उन्हें देखता वहाँ से जा चुका था। वो दोनों झुके हुए कंधों के साथ बंगले में दाखिल हुए। फौजिया बेगम जो उनकी मुंतज़िर थी फ़ौरन से बेशतर तक पहुंची। क्या हुआ है? मेरी बच्ची कहाँ है? अली, मेरी बेटी किधर है? उसे साथ क्यों नहीं लाई? वो चीखती उसका गिरबान झंझोड़ रही थी। वो नहीं आई मम्मा, उसने आने से इनकार कर दिया। वो अम्मा को जिरंदे हुए लहजे में बोला तो वो नफ़ी में सारी लाते पीछे कदम लेने लगी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। फौजिया बेगम के लिए ये खबर किसी क़यामत से कम न थी कि उनकी फूल जैसी बेटी ने उस शख्स के साथ रहने का फ़ैसला कर लिया है जिसने उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी। वो तड़प कर रह गई। उनका दिल ये मानने को तैयार ही न था कि बनफशा अपनी मर्ज़ी से वहाँ रुक सकती है। आप दोनों की वजह से सब हुआ है। मेरी बेटी उस जहन्नुम में रहेगी। वो दीवानावार लाउंज में चक्कर काट रही थी और मुसलसल रोए जा रही थी। नहीं, वो मेरी बच्ची नहीं हो सकती। वो इस दरिंदे के सामने साए में रहने पर राज़ी हो जाए। उसे मजबूर किया गया होगा। बल्लाज ने उसे डराया होगा। उन्होंने अपना दुपट्टा सर पर ओढ़ा और दरवाजे की तरफ बढ़ी।
علی گاڑی نکالو، میں ابھی جاؤں گی اپنی بیٹی کو لینے، میں اسے اس دوزخ میں تنہا نہیں چھوڑ سکتی۔ وہ زاروں قطار روتی ہوئی بولی۔ علی نے ان کا راستہ روکا۔ امی ہوش کریں، وہ خود کہہ رہی ہے کہ وہ نہیں آنا چاہتی۔ اس نے سب کے سامنے انکار کیا، لیکن فوزیہ بیگم کی ممتا کہاں ماننے والی تھی؟ وہ پاگل ہو گئی ہے، وہ صدمے میں ہے، اسے نہیں معلوم وہ کیا کر رہی ہے۔ ایک ماں کا دل جانتا ہے کہ اس کی بچی وہاں گھٹ گھٹ کر مر جائے گی۔ میں اسے گھسیٹ کر لاؤں گی، چاہے مجھے بلاج کے پیروں میں گرنا پڑے۔ وہ میرا بیٹا ہے، وہ میری بات سے انکار نہیں کرے گا۔ وہ مجھے اپنی ماں کہتا ہے، وہ کبھی ایسا نہیں کر سکتا۔ وہ روتی بول رہی تھی، امی امی سنبھالیں خود کو۔ علی انہیں اپنے حواس کھوتا دیکھ انہیں اپنے بازوؤں میں بھر گیا۔ وہ اپنے حواس کھو چکی تھی، شدید صدمے نے ان کے حواس معطل کر دیے تھے۔ دونوں باپ بیٹا پریشان بیٹھے تھے۔ ڈاکٹر فوزیہ بیگم کو سکون آور انجیکشن لگا کر جا چکا تھا۔ اب کیا کریں گے؟ جیسے ہی تمہاری ماں کو ہوش آئے گا وہاں جانے کی ضد کرے گی۔ سلطان صاحب پریشانی سے بولے۔ میں لے کر جاؤں گا انہیں، جب تک بنفشا خود انہیں کچھ نہیں کہے گی انہیں سکون نہیں آئے گا۔ وہ ماتھا مسلتے متفکر سا بولا۔ فوزیہ بیگم کو جب ہوش آیا تو انہوں نے بلاج کی حویلی جانے کی ضد کی، تو ان کی غیر ہوتی حالت کو دیکھتے علی انہیں وہاں لے آیا۔ وہ ہاپتی ہوئی اندر داخل ہوئیں اور بنفشا کو آوازیں دینے لگیں۔ بنفشا جو کمرے میں بیٹھی اپنے لیے الماری سے لباس نکال رہی تھی، اپنی ماں کی آواز سن کر تڑپ اٹھی۔ سب چھوڑتے وہ کمرے سے باہر بھاگی اور وہ تیزی سے نیچے آئی۔ سامنے اپنی مما کو دیکھتے ہی وہ ان کی جانب بھاگی اور تیزی سے ان کے گلے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میری بچی، میری جان بنفشا، چلو میرے ساتھ، تمہیں تمہارے باپ کی عزت کا واسطہ، چل یہاں سے، یہ لوگ تمہیں کھا جائیں گے، یہ گھر منحوس ہے میری جان۔ بنفشا کا پتھر جیسے عزم میں درار پڑی تھی۔ اس نے اپنی ماں کے ہاتھ چومے، اس کی اپنی آنکھوں میں بھی آنسو تھے، لیکن اس کا لہجہ اب بھی وہی برف جیسا ٹھنڈا تھا۔ مما، میں اب وہاں واپس نہیں جا سکتی، اگر میں اب واپس چلی گئی تو بلاج جیت جائے گا، وہ سمجھے گا کہ اس نے مجھے ڈرا کر بھگا دیا۔ مجھے یہاں رہنا ہے تاکہ میں اسے روز یہ یاد دلا سکوں کہ اس نے میرے ساتھ کتنا غلط کیا ہے۔ فوزیہ بیگم نے حیرت اور دکھ سے اپنی بیٹی کا چہرہ دیکھا۔ انہیں احساس ہوا کہ یہ وہ بنفشا نہیں ہے جسے انہوں نے پالا تھا۔ اس شخص کی نفرت نے ان کی بیٹی کی معصومیت چھین کر اسے ایک آہنی عورت بنا دیا تھا۔ کہاں ہے بلاج؟ بلاؤ اسے، میں پوچھوں اس سے۔ اسے ذرا شرم نہ آئی؟ اس نے کیوں کیا یہ ہمارے ساتھ؟ میری معصوم بچی ہی نظر آئی تھی اسے۔ وہ روتے ہوئے بولی، نہیں مما، آپ اسے کچھ نہیں کہیں گی، کیونکہ بدلے میں وہ آپ سے کہے گا، وہ آپ برداشت نہیں کر سکیں گی۔ یہ سارا بدلہ صرف اور صرف بابا اور بھائی کا تھا، جو وہ مجھ سے نکاح کر کے اور مجھ سے رشتہ استوار کر کے لے چکا ہے۔ میں اپنے باپ اور بھائی کے بدلے کی بھیڑ چڑھی ہوئی ہوں، جس کا آپ کو ہمیشہ سے ڈر تھا۔ وہ خوف اب پورا ہوا۔ وہ روتے ہوئے بولی تو فوزیہ بیگم نفی میں ساری لانے لگی۔ وہ روتی ہوئی حویلی سے باہر نکلی۔ ان کا ہر آنسو بلاج کے لیے ایک نئی بد دعا بن رہا تھا۔ جس بیٹی کو میں نے ہنسنا سکھایا تھا، اس ظالم نے اسے پتھر بنا دیا۔ مولا، اگر اس گھر کی دیواروں کو میری بچی کے لیے سکون بنا دے۔ فوزیہ بیگم جو واپسی کے لیے نکل رہی تھی، بلاج کی گاڑی اس وقت اندر داخل ہو رہی تھی۔ حویلی کی فضاؤں میں ایک بوجھل پن سا ٹھہر گیا تھا، اور بلاج جو اپنی گاڑی سے نکلتا انہیں جاتا دیکھ رہا تھا، اسے پہلی بار محسوس ہوا کہ اس نے صرف دشمنی نہیں نبھائی بلکہ کئی جیتے جاگتے دلوں کا قتل کیا ہے۔ وہ کمرے میں آیا تو وہ روتے روتے سو چکی تھی۔ دن گزرنے لگے تھے، لیکن بنفشا کا رویہ سرد ہوا جا رہا تھا۔ اس نے بلاج سے بات کرنا، اس کی طرف دیکھنا یا اس کے کسی بھی حکم پر رد عمل دینا چھوڑ دیا تھا۔ وہ جب بھی کمرے میں داخل ہوتا، بنفشا یا تو اپنی کتابیں پھیلا کر بیٹھی ہوتی یا پھر کھڑکی سے باہر ویران آسمان کو دیکھ رہی ہوتی۔ وہ اس کے لیے بہترین کھانے تیار کرواتی، اس کے کپڑے استری کر کے رکھواتی، لیکن خود اس کی زندگی سے غائب ہو چکی تھی۔ وہ ایک جیتی جاگتی لاش بن گئی تھی، جس کی موجودگی بلاج کو پل پل کچوکے لگاتی۔ شروع میں وہ بس خاموش رہتا، اس کے لیے بھی یہ رشتہ زیادہ معنی نہیں رکھتا تھا، لیکن جب ایک رات وہ خاموش بیٹھی تھی تو بلاج نے جھنجھلا کر اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنی طرف موڑا۔ تم مجھ سے ڈرتی کیوں؟ تم مجھ سے لڑتی کیوں نہیں؟ چیختی کیوں نہیں ہو؟ یہ خاموشی مجھے پاگل کر دے گی بنفشا نے اپنی بے جان نظریں اس کی آنکھوں میں ڈالی اور بہت دھیمے لہجے میں کہا، لڑائی برابر والوں سے کی جاتی ہے بلاج، تم نے تو میری روح ہی مار دی ہے۔ اب اس مٹی کے ڈھیر سے تم کیا چاہتے ہو؟ میں تمہارے گھر میں ہوں، تمہارے نام کے ساتھ ہوں، تمہارا انتقام پورا ہو چکا، اب سکون کیوں نہیں مل رہا تمہیں؟ بلاج اس کے ٹھنڈے لہجے سے کانپ کر رہ گیا۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ جس لڑکی کو جھکانا چاہتا تھا، اس نے خاموشی اختیار کر کے خود کو ایک ایسے مقام پر پہنچا دیا ہے جہاں عیان کی پہنچ ہی نہیں۔ وہ اسے تکلیف پہنچانے کے بہانے ڈھونڈتا، لیکن بنفشا کی خاموشی ہر وار کو ناکام کر دیتی۔ وہ جتنا اسے اپنے قریب کرنا چاہتا وہ اتنی ہی دور ہوتی چلی گئی۔ وہ اس کے بچے کی ماں بننے کے جس انجام سے اسے ڈرا رہا تھا، اب وہی خیال بلاج کو خود ڈرانے لگا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ اگر اس کا بچہ پیدا ہوا تو وہ ایک ایسی ماں کی گود میں ہوگا جس کی آنکھوں میں اپنے باپ کے لیے صرف نفرت اور بیزاری ہوگی۔ بنفشا کا خاموش بدلہ کام کر رہا تھا۔
وہ حویلی جو کبھی قید خانہ تھی اب بلاج کے لیے ایک ایسی عدالت بن گئی تھی جہاں وہ ہر روز اپنی ہی نظروں میں مجرم قرار پاتا۔ بنفشا نے اسے معاف نہیں کیا تھا، اسے اس کے اپنے ضمیر کے حوالے کر دیا تھا جو اب اسے جیتے جی مار رہا تھا۔ وہ سب کچھ پہلے جیسا کرنا چاہتا تھا لیکن اس کی انا آڑے آ جاتی تھی۔ دن گزرنے لگے تھے اور ایک دن علی اور اس کا مغرور باپ سر جھکائے شکستہ قدموں کے ساتھ اندر داخل ہوئے۔ وہ لوگ جو کبھی زمین پر پاؤں نہیں رکھتے تھے آج ایک لاچار باپ اور ہارے ہوئے بھائی کی صورت میں بلاج کے سامنے کھڑے تھے۔ وہ ہال کے وسط میں ایک شاہانہ کرسی پر براجمان تھا، اس کی آنکھوں میں وہی فاتحانہ چمک تھی جس کا اس نے برسوں انتظار کیا تھا۔ بنفشا کا باپ جو کبھی سیاست کا سب سے بااثر شخص مانا جاتا تھا آج بلاج کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑا تھا۔ بلاج، ہم سے بہت بڑی غلطی ہوئی، ہم اپنی انا میں اندھے ہو گئے تھے۔ بنفشا کے باپ کی آواز لرز رہی تھی، ہمیں معاف کر دو، ہماری بچی کو ہمارے کیے کی سزا مت دو، ہمیں جو سزا دینی ہے دے دو لیکن اسے اپنے گھر واپس جانے دو۔ بنفشا کا بھائی علی جس کی غیرت کے قصے مشہور تھے آج خاموش نظریں جھکائے کھڑا تھا کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اس کی بہن اب بلاج کے قبضے میں تھی اور وہ معاشرے میں سار اٹھانے کے قابل نہیں رہتے۔ بلاج کرسی سے اٹھا اور دھیرے دھیرے چلتا ہوا ان کے قریب آیا۔ اس نے ایک طنزیہ نظر علی پر ڈالی اور پھر اس کے باپ کی طرف دیکھ کر بولا، معافی؟ آج آپ کو معافی یاد آئی ہے؟ جب میرے باپ کی عزت کو آپ لوگوں نے ٹھوکر ماری تھی تب کہاں تھی یہ معافی؟ آپ نے کہا تھا نا کہ آپ کی بیٹی کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا، تو دیکھ لیجئے، وہ آج میرے کمرے کی زینت ہے، میری ملکیت ہے۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا اور ان کے چہروں پر پھیلی ذلت کو محسوس کرتے ہوئے کہا، آپ کی بیٹی اب اس گھر کی بہو نہیں، میرے انتقام کی نشانی ہے، اور رہی بات اسے لے جانے کی تو اب وہ خود یہاں سے نہیں جانا چاہتی۔ جائیے اپنی بیٹی سے پوچھ لیجئے کیا وہ اس دشمن کی سیج چھوڑ کر آپ کے اس غیرت مند گھر میں واپس جانا چاہے گی جہاں اسے روز تانے ملیں گے۔ اسی لمحے بنفشا سیڑھیوں کے اوپر کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اپنے باپ اور بھائی کے لیے کوئی ہمدردی نہیں تھی بلکہ ایک عجیب سا دکھ تھا۔ اس نے دیکھا کہ جس انتقام کی آگ میں بلاج جل رہا تھا اس نے آج اس کے خاندان کو راکھ کر دیا تھا۔ جب اس کے بابا نے پکارا، بنفشا میری بچی چلو ہمارے ساتھ، تو بنفشا نے وہیں سے جواب دیا تھا، اب دیر ہو چکی ہے بابا، آپ کی غیرت تب کہاں تھی جب آپ نے دشمنی پالی تھی؟ اب میں بلاج کے پاس ہی رہوں گی، اس کی بیوی بن کر نہیں بلکہ آپ کی اس شکست کی یادگار بن کر جو آپ کو مرتے دم تک تڑپاتی رہے گی۔ ان دونوں کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ معافی مانگنے آئے تھے لیکن انہیں بدلے میں وہ ذلت ملی جو موت سے بدتر تھی۔ بلاج نے ایک فاتحانہ کہقہ لگایا لیکن اس کہقے کے پیچھے ایک خالی پن تھا کیونکہ جس معافی کا اس نے خواب دیکھا تھا وہ مل تو گئی تھی لیکن اس نے اسے پہلے سے زیادہ اکیلا کر دیا تھا۔ اب اسے احساس ہونے لگا تھا کہ وہ کتنا اکیلا ہے۔ دوسری جانب فوزیہ بیگم کی خاموشی اب بنگلے کی دیواروں سے زیادہ گہری ہو چکی تھی۔ وہ عورت جو کبھی پورے گھر کی رونق تھی اب ایک چلتی پھرتی تصویر بن کر رہ گئی تھی۔ انہوں نے اپنے شوہر اور بیٹے سے کلام کرنا یوں طرح کر دیا تھا جیسے ان کی زبان پر تالے لگ گئے ہوں۔ جب وہ دونوں ذلیل و خوار ہو کر بلاج کے سامنے سے واپس لوٹے تو انہوں نے امید کی تھی کہ گھر جا کر شاید انہیں فوزیہ بیگم کا سہارا ملے گا لیکن وہاں کی فضا اس سے بھی زیادہ سرد تھی۔ انہوں نے ان دونوں کے لیے کھانے کی میز سجانا چھوڑ دی تھی اور نہ ہی وہ ان کے لیے گھر آنے پر ان کا انتظار کرتی۔ ایک دن جب سلطان صاحب نے زبردستی ان کا ہاتھ تھام کر بات کرنی چاہی تو انہوں نے اپنی ویران آنکھیں ان کے چہرے پر جما دیں۔ کون سی بات کریں گے آپ سلطان صاحب؟ ان کی آواز میں برسوں کی تھکن تھی۔ میں نے تو آپ کے پاؤں پکڑے تھے، میں تو چیختی رہی تھی کہ یہ سیاست، یہ انا کی جنگیں ہمیں لے ڈوبیں گی۔ میں نے کہا تھا نا کہ بلاج کے خاندان سے دشمنی مت پالیں، وہ آگ ہے، وہ سب کچھ جلا دے گی، لیکن آپ کو اپنی کرسی اور اپنے بیٹے کو اپنی جھوٹی غیرت پیاری تھی۔ علی جب ان کے پاس بیٹھنے کی کوشش کرتا تو وہ وہاں سے اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلی جاتی۔ امی کیا آپ ہمیں معاف نہیں کریں گی؟ ہم نے جو کیا اپنی عزت کے لیے کیا۔ تو فوزیہ بیگم نے پلٹ کر اسے دیکھا اور تلخی سے مسکرائیں۔ کون سی عزت علی؟ وہ عزت جو بلاج کے بستر پر نیلام ہو گئی، وہ عزت جس کا جنازہ تم خود اٹھا کر آئے۔ تم نے سیاست کے موہرے چلتے چلتے اپنی بہن کی زندگی کی بازی لگا دی۔ اب اس گھر میں کوئی ماں نہیں رہتی، صرف ایک دکھ رہتا ہے جو تم دونوں کی وجہ سے یہاں بسا ہے۔ گھر میں اب سب کچھ تھا، دولت، نام اور وہی سیاست جس کے پیچھے وہ پاگل تھے، لیکن سکون نہیں۔ فوزیہ بیگم کی خاموشی انہیں لمحہ بلمحہ یاد دلاتی تھی کہ سیاست کے خونی کھیل نے سب کچھ راکھ کر دیا تھا۔ تو آخرکار سلطان صاحب اور علی کی آنکھوں سے انا کی پٹی اتر گئی۔ انہیں احساس ہو گیا کہ جس کرسی اور اقتدار کے لیے انہوں نے اپنی بیٹی کی زندگی داؤ پر لگائی اس نے انہیں صرف ذلت اور تنہائی کے سوا کچھ نہیں دیا۔ اگلی صبح سلطان صاحب اور علی بغیر کسی پروٹوکول یا محافظ کے بلاج کے بوڑھے باپ سے ملنے گئے تھے اور وہاں جاتے ہی انہیں ساری بات بتائی تھی۔ یہ وہی شخص تھا جسے کبھی انہوں نے سرے عام رسوا کیا تھا۔ شاہ صاحب، سلطان صاحب کی آواز میں اب وہ گرج نہیں تھی، صرف ندامت تھی۔ ہم سیاست چھوڑ چکے ہیں، ہم نے اقتدار کی ہوس میں اپنی نسلوں کا سکون برباد کر دیا۔ میں آج ایک سیاست دان بن کر نہیں،
بلکہ ایک ہارے ہوئے باپ کی حیثیت سے آپ کے پاؤں میں اپنی پگڑی رکھتا ہوں، ہمیں معاف کر دیں تاکہ یہ دشمنی ختم اور ہماری بچی کو اپنا گھر نصیب ہو سکے۔ ہمیں دشمنی نہیں، اپنی بہن کی خوشی چاہیے۔ بس علی بھی کرب سے بولا۔ تو بلاج اور اس کے والد جو برسوں سے اس انتقام کی آگ میں جھلس رہے تھے، سلطان صاحب کی یہ حالت دیکھ کر پسیج گئے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر انہیں گلے لگا لیا۔ سلطان صاحب، ہم تو پہلے ہی بہت کچھ کھو چکے ہیں، اگر یہ معافی ہمارے بچوں کی زندگی میں خوشیاں لا سکتی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ بلاج جو وہاں ابھی آیا تھا، اس کے لیے یہ سب کچھ غیر متوقع تھا۔ وہ تو صرف بربادی دیکھنا چاہتا تھا، لیکن جب اس نے اپنے دشمنوں کو اس طرح ٹوٹتے دیکھا تو اس کے اندر کی نفرت بھی پگھلنے لگی۔ اسے احساس ہوا کہ اصل جیت بدلہ لینے میں نہیں بلکہ زخموں کو بھرنے میں ہے، اور وہ تو پہلے بھی ان کے ساتھ مل جل کر رہتا تھا۔ دشمنی انہوں نے شروع کی تھی۔ جب یہ خبر گھر پہنچی تو دونوں خاندانوں نے صلح کر لی تو فوزیہ بیگم کے چہرے پر پہلی بار زندگی کی رمق نظر آئی۔ وہ دوڑتی ہوئی باہر نکلی تھی اور ڈرائیور کو بلاج کی حویلی جانے کا کہا۔ اس بار وہ رونے نہیں بلکہ اپنی بیٹی کو سینے سے لگانے کے لیے جا رہی تھی۔ بنفشا، میری بچی! وہ حویلی پہنچ کر اسے آوازیں دینے لگی تو وہ اپنی ماں کو دیکھ کر بھاگتی ان کے سینے سے لگی تھی۔ چلو بنفشا، میرے ساتھ چلو میری بچی۔ دکھوں کے بادل چھٹ چکے تھے، سب ٹھیک ہو چکا ہے۔ بنفشا پریشانی سے ان کی جانب دیکھنے لگی تو وہ اسے ایک ایک بات بتا گئی۔ میں نے تم سے کہا تھا اگر تم واپس جانا چاہو گی تو میں تمہیں نہیں روکوں گا، وہ ڈوبتے دل سے بولا کہ جانتا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ اس کی آخری ملاقات ہو۔ بلاج نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اس کی ماں کے حوالے کیا اور سب کے سامنے کہا، آج سے یہ دشمنی ختم، آج سے تم اس گھر کی قیدی نہیں بلکہ اس گھر کی عزت ہو۔ میں نے جو غلطیاں کی میں ان کا ازالہ کرنے کی پوری کوشش کروں گا، تم جو فیصلہ کرو گی مجھے منظور ہے، اگر میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تب بھی مجھے قبول ہے، وہ کہتے چلا گیا۔ وہ اپنی ماں کے ساتھ واپس لوٹ آئی۔ دونوں خاندانوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ وہ اب اس سیاست کی گندگی سے دور رہیں گے اور اپنی زندگی محبت اور سکون سے گزاریں گے۔ بنفشا نے بھی سب کی خاطر اور اپنے خاندان کی بقا کے لیے بلاج کو ایک موقع دینے کا فیصلہ کر لیا۔ نفرت کی وہ دیوار جو برسوں میں کھڑی ہوئی تھی، سچی توبہ اور معافی کے ایک ایک لمحے نے اسے گرا دیا۔ وہ روز بنفشا سے ملنے آتا تھا لیکن وہ خاموش رہتی، اس سے زیادہ بات نہ کرتی۔ فوزیہ بیگم جو اسے روز خاموش جاتا دیکھتی تھی، بنفشا کے قریب آئی تھی۔ بنفشا، میں ایک ماں ہونے کے ناطے تمہیں کچھ سمجھانا چاہتی ہوں میری بچی۔ میں جانتی ہوں جو بلاج نے کیا وہ بہت غلط تھا، لیکن تمہارے بابا نے بھی اس کے ساتھ بہت غلط کیا تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ حالات ایسے ہو جائیں گے، لیکن بلاج دیکھا بھالا بچہ ہے اور میں شروع دن سے تمہاری شادی اس سے سوچ کر بیٹھی تھی، لیکن درمیان میں یہ سب ہو گیا۔ میری جان، اسے ایک موقع دے کر تو دیکھو۔ زندگی میں بہت دکھ برداشت کیے ہیں، بچپن سے ماں کے پیار کے لیے ترستا تھا اور اب جب بیوی ملی تو اسے بھی وہ اپنے بدلے کی بھیٹ چڑھا چکا ہے، وہ کہتی جا چکی تھی۔ بنفشا وہیں بیٹھی کتنی دیر آنسو بہاتی رہی، آخر اس سب میں اس کا کیا قصور تھا؟ ایک شام جب حویلی کا لان پھولوں کی خوشبو سے مہک رہا تھا، بلاج بنفشا کے پاس آیا۔ وہ اب پہلے جیسا مغرور بلاج نہیں تھا بلکہ اس کی آنکھوں میں بنفشا کے لیے بے پناہ احترام اور محبت تھی۔ بنفشا، اس نے دھیمے لہجے میں پکارا، میں جانتا ہوں کہ ماضی بدلا نہیں جا سکتا، لیکن میں اپنا مستقبل تمہارے نام کرنا چاہتا ہوں، کیا تم مجھے سچے دل سے معاف کر پاؤ گی؟ بنفشا نے اسے دیکھا، اس نے بلاج کی آنکھوں میں وہ تڑپ دیکھی جو صرف ایک سچے پشیمان انسان میں ہوتی ہے۔ اس نے دھیرے سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا، یہ خاموش اشارہ تھا کہ اس نے پرانے زخموں کو دفن کر دیا ہے۔ وہ اس کے ساتھ واپس جا چکی تھی، ان کی حویلی اب ان کی خوشیوں سے مہک رہی تھی، وہ تینوں خوش تھے۔ بنفشا ساتھ ساتھ اپنی پڑھائی بھی جاری کر چکی تھی۔ فوزیہ بیگم کی دعائیں رنگ لائی تھی، ان کی بیٹی اب ایک عزت دار بیوی کے طور پر اس گھر میں راج کر رہی تھی جہاں اب اسے قیدی کبھی بنا کر لایا گیا تھا۔ کچھ عرصہ بعد جب حویلی کے آنگن میں ننھے قدموں کی چاپ گونجی تو جیسے پوری فضا بدل گئی۔ اللہ پاک نے انہیں انمول خزانے سے نوازا تھا، دونوں بھی خوش تھے۔ بلاج نے جب اپنے بیٹے کو گود میں لیا تو اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چھلک پڑے۔ اس نے بنفشا کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر اب وہ سکون اور اطمینان تھا جو صرف ایک مکمل زندگی سے ملتا ہے۔ اس نے بنفشا کے ماتھے پر بوسہ دیا، سرگوشی کہ مجھے ایک درندے سے انسان بنا دیا، تمہاری محبت نے میرے انتقام کو شکست دے دی۔ بنفشا مسکرائی، دشمنی کی راکھ سے محبت کا جو پودا نکلا تھا وہ تناور درخت بن چکا تھا۔ کہانی جو آنسوں اور سسکیوں سے شروع ہوئی تھی اب مسکراہٹوں اور نئی امیدوں کی طرف جا چکی تھی۔